तालीमात पर अमल ना करो, ताकि तुम्हारे सर पर दुपट्टे ना हो, तुम्हारे कपड़े इस्लाम की तालीमात के जैसे ना हो, तुम्हारी तालीम इस्लाम की तालीम पर ना हो, तुमने जो अपने बच्चों की तरबियत की है वो तुम्हारी तरबियत इस्लाम की तरबियत पर ना हो। हम क्या जवाब देंगे? हम कुछ जवाब न दे पाएंगे। अगर हम चाहते हैं कि हम वहां पर फख्र से बोल सके, सही से बोल सके, हमारा सर नीचे न झुके, तो इसके लिए हमें अपने बच्चों की तरबियत करनी होगी, अपनी बेटियों की तरबियत करनी होगी। आप सुनते होंगे कितनी बेटियां, कितनी बच्चियां इस्लाम को छोड़कर अलग डायरेक्शन में जा रही हैं, अलग रास्ते में जा रही हैं। क्यों जा रही है? वो सिर्फ इसी वजह से जा रही है कि उनको करबला का दर्स नहीं दिया जाता है। अगर उनको करबला की तालीम दी जाती, अगर उनको ये बताया जाता कि इमाम अली मकाम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु 3 दिन भूखे प्यासे रहे थे, अगर उनको ये बताया जाता कि आपके 18 साल बच्चे की शहादत हो जाती है, अगर उनको ये बताया जाता कि आपके नन्हे 6 माह असगर को भी शहीद कर दिया जाता है, इन तमाम तर जुल्म सहने के बावजूद इमाम अली मकाम इस्लाम पर अमल करते हैं। ये पानी, एक बात मैं कहना चाहता हूँ, करबला की सरजमीन पर इमाम अली मकाम पर पानी तो बंद कर दिया जाता है, लेकिन एक बात मैं कहना चाहता हूँ, सवाल करबला का है लेकिन जवाब अजमेर से मिलता है। और कैसे मिलता है जवाब अजमेर से? आप जरा मुलाहिजा करें, आप जरा बगौर सुने। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ ताकि हमारे जहन में ये बात न आ जाए। करबला की सरजमीन है, करबला की सरजमीन पर कोई वहां पर वो इम्तिहान का है, वो एक एग्जामिनेशन हाल है। वहां पर करामत दिखाना मकसूद नहीं था, वहां पर ये बताना, करामत तो गैरों को दिखाई जाती है, अपनों को इस्तिकामत दिखाई जाती है, अपनों को दीन पर चलने का तरीका बताया जाता है, अपनों को ये बताया जाता है कुछ भी हो जाए लेकिन शरीयत मुतहरा की हमें पाबंदी कर दी है। एक बात मैं कहना चाहता हूँ, करबला की सरजमीन पर इमाम अली मकाम पर तो पानी बंद कर दिया जाता है, लेकिन आप जब अजमेर पहुंचेंगे, गरीब नवाज अजमेर तशरीफ लाते हैं, जब अजमेर तशरीफ लाते हैं तो वही हाल आपके साथ वहां का बादशाह करता है। पानी बंद कर दिया जाता, आना सागर पर पाबंदियां पाबंदी लगा दी जाती है कि आप आना सागर का पानी नहीं पी सकते हैं। आप अपने मुरीद खास बाबा फरीदुद्दीन गंज शक्कर को भेजते हैं, एक आना सागर के पास एक कटोरा लेकर, कहते इस कटोरे को लेकर जाओ, इस कासे को लेकर जाओ और कहना, और क्या कहना, ये कह देना चलो तुम्हें गरीब नवाज बुला रहे हैं, तुम्हें ख्वाजा गरीब नवाज बुला रहे हैं। बाबा फरीदुद्दीन वहां जाते हैं। ये बात मैं कहना चाहता हूँ, जब आना सागर जैसा अजीम तालाब, इमाम हुसैन के पेटों की ताकत यह है कि उनके हुक्म से आना सागर जैसा अजीम तालाब एक कासे में आ सकता है, तो अगर इमाम अली मकाम हुक्म फरमा देते, अगर इमाम अली मकाम इशारा कर देते, शायर क्या कहता है, आसमां कर तुझे शब्बीर इशारा करते, दिल ये कहता है कि दिन रात बरसता पानी और एड़ियां अपनी जमीन पर जो रगड़ते असगर, करबला तेरे संभाले ना संभलता पानी। तो सवाल करबला का है, जवाब अजमेर से मिल रहा है। और कैसा मिल रहा है कि अगर इमाम अली मकाम चाहते तो यार ये नारे फुरात की क्या औकात है। मैं कहना चाहता हूँ, अगर इब्राहिम का बेटा इस्माइल एरिया रगड़े तो आबे ज़मज़म निकले, और मुस्तफा करीम के नवासे के बेटा असगर अगर पानी से प्यासे, अगर एरिया रगड़े तो आबे ज़मज़म क्या नहर फुरात का चश्मा वहां पे उबल पड़ता। तो बात वहां पर पानी की नहीं थी, बात वहां पर कोई और चीज की नहीं थी, बस बात यही थी कि हमें दीन पर इस्तिकामत दिखानी है, हमें दिखाना है कि कोई भी सिचुएशन आ जाए, कोई भी हालत आ जाए। अल्लाह बादुल्लाह शरीक को एक वाकया पेश करना था, अल्लाह बादुल्लाह शरीक को एक फॉर एग्जांपल की मिसाल देनी थी दुनिया वालों को। देखो ये मुस्तफा करीम के नवासे हैं, अल्लाह ने इनको ताकत भी दी है, अल्लाह इनकी जबान में इतनी ताकत है कि अगर ये किसी चीज के लिए दुआ कर दे तो अल्लाह उसे फौरन हल कर दे। लेकिन वहां पर सैयदुल शुहदा का लक़ब कैसे मिलता, इमामुल शुहदा का लक़ब कैसे मिलता? जन्नती नौजवानों के सरदार हैं, तो ये जन्नती नौजवानों के जो सरदार है इमाम अली मकाम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, तो ये इसी चीज का तो नतीजा है कि इस्लाम की आबियारी के लिए, इस्लाम की परचम को लहराने के लिए, इस्लाम की बका के लिए अपने सर को कटा दिया, अपने खानदान वालों को अल्लाह वादुल्लाह शरीक की बारगाह में कुर्बान कर दिया, लेकिन फिर भी उफ़्तक न किया, सब्र किया, शुक्र किया। उसके बाद फिर क्या है? अल्लाह कहता है इन्नल्लाह मअस-साबिरीन, अल्लाह साबिरों के साथ है। आका करीम ने दुआ फरमाई थी, अहब्बल्लाहु मन अहब्बा हुसैना, ए अल्लाह मैं हुसैन से मोहब्बत करता हूँ, तू भी हुसैन से मोहब्बत फरमा। अब अल्लाह वादुल्लाह शरीक की बारगाह में मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दुआ ये भी फरमाई थी। एक दिन आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में तशरीफ लाते हैं, जब मस्जिद में तशरीफ लाते हैं आका करीम तो अब आवाज लगाते हैं, छोटा बच्चा कहाँ है, छोटा शहजादा
کہا ہے, آپ کی زبان مبارکہ سے جملے ادا ہوتے ہیں کہ امام علی مقام دوڑتے ہوئے آتے ہیں, آپ کی گود میں بیٹھ جاتے ہیں, آپ کی گود میں بیٹھنے کے بعد اپنی انگلیاں آپ کی داڑھی شریف میں ڈال دیتے ہیں, کھیلنے لگتے ہیں. آقا کریم کو پیار آتا ہے, آقا کریم رب کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں, اے اللہ اللہم انی احبہ فاحبہ واحب من یحبہ, اے اللہ میں اس سے محبت کرتا ہوں, تو بھی اس سے محبت فرما, اور جو اس سے محبت کرے اس سے بھی محبت فرما. تو پتہ کیا چلا, آقا کریم رب کی بارگاہ میں یہ دعا کر رہے ہیں, اور دعا کیا کر رہے ہیں, اے اللہ حسین سے محبت فرما, کیونکہ میں حسین سے میں محبت کرتا ہوں, حسین کو میں چاہتا ہوں, اس وجہ سے تو حسین سے محبت فرما. اور ساتھ میں یہ بھی دعا کی اللہ کے رسول نے, جو حسین سے محبت کرے اس سے بھی محبت فرما. تو پتہ کیا چلا, ہم حسین سے محبت کرتے ہیں اور اللہ ہم سے بھی محبت فرماتا ہے. اور پھر ان اللہ مع الصابرین, اللہ صابروں کے ساتھ ہے. تو اب ہم کربلا کی سرزمین پر چلتے ہیں, تو کیا پتہ چلتا ہے, کربلا کی سرزمین پر سب سے زیادہ دنیا میں اگر صبر کرنے والا کوئی ہے تو امام علی مقام ہے. امام علی مقام فرماتے ہیں, اگر تم کو لگے کہ تمہارے اوپر ظلم کا پہاڑ ٹوٹ پڑا ہے, اگر تم کو لگے کہ تم پر ظلموں نے کہ ڈیرا جما رکھا ہے, تو میرا ظلم یاد, میرے اوپر جو ظلم کیا گیا ہے میرا ظلم یاد کر لینا, میرے اوپر جو ظلم کے پہاڑ توڑے گئے ہیں وہ یاد کر لینا. انشاءاللہ تعالی تمہارے اوپر جو مصیبت آئی ہے وہ مصیبت چھوٹی لگے گی اور میری مصیبت بڑی لگے گی. تو کربلا کی سرزمین پر ہمیں یہی پتہ چلتا ہے کہ کربلا کی سرزمین پر صبر امام حسین کے ساتھ ہے اور اللہ صابروں کے ساتھ ہے. تو پتہ چلا کہ اللہ امام حسین کے ساتھ ہے اور ہم حسین کے ساتھ ہیں, تو پتہ چلا اللہ ہمارے بھی ساتھ ہے. جی درود شریف پڑھیں, اللہ رب محمد اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی علیہ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. میں اپنی بات کو یہ ختم کرتا ہوں کیونکہ وقت کا تقاضا یہ نہیں ہے کہ بہت بولا جائے, لیکن یہ بات بتانا چاہتا ہوں میں آپ کو کہ ہمیں اپنے بچوں کو, اپنی بیٹیوں کو اسلام کی تعلیم دینی ہوگی. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اسلام کی تعلیم نہ دینے پر, کربلا کی تعلیم نہ دینے پر آج ہماری بچیاں کہاں جا رہی ہیں. کیونکہ اگر آپ چاہتے ہیں, کیونکہ بچیاں جو ہوتی ہیں اسلام کی عزت ہوتی ہیں, بچیاں جو ہوتی ہیں وہ ہماری عزت ہوتی ہیں. اسلام کی تعلیم نہ ہونے پر آج وہ اسلام کو بدل رہے ہیں, آج وہ غیروں کے ساتھ وہ شادیاں کر رہے ہیں. تو مقصد میرا صرف یہی ہے کہ آپ دنیاوی تعلیم ہی دیجیے, دینی تعلیم ہی دیجیے, لیکن ان کو یہ بتائیے کہ تمہاری عزت اگر محفوظ ہے تو مصطفیٰ کریم نے جو دین بھیجا ہے اس میں تمہاری عزت محفوظ ہے. یہ وہ دین ہے کہ جب یہ مصطفیٰ کا دین نہیں آیا تھا تو تم کو زندہ قبر میں دفن کر دیا جاتا تھا. یہ وہ دین ہے کہ جب یہ دین نہیں آتا تھا تو ماؤں کے ساتھ نکاح کیا جاتا تھا. یہ وہ دین ہے کہ جب مصطفیٰ کا دین نہیں آیا تھا تو اس دین کے آنے سے پہلے باپ کو پیٹ چوراہے پر مارا جاتا تھا. تو امام حسین کے نانا جان کا جو دین ہے اس دین کو پڑھانا ہے, اور پڑھانے کے بعد اس دین کی حفاظت بھی کرنی ہے, مذہب اسلام کی حفاظت کرنی ہے, ہمیں حضور کی عزت کی حفاظت کرنی ہے. اگر کوئی بھی کیسا بھی مرحلہ پیش آئے, یہ دنیا 70 سالہ 60 سالہ